अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इस्तिखारा में खुश आमदीद। मैं हूँ तहमीना शेख। प्रोग्राम इस्तिखारा लेकर आपकी खिदमत के लिए आपके सामने हाजिर हुए हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे आपके मसाइल का हल। ये मसाइल मुख्तलिफ किस्म के होते हैं, जैसे बच्चों की शादियों में रुकावट होती है, मियाँ बीवी में झगड़ा होता है, कारोबार में मुख्तलिफ किस्म के मसाइल आ रहे होते हैं। इन तमाम मसाइल के हल के लिए आपके सामने प्रोग्राम इस्तिखारा पेश किया जा रहा है, जिसमें हमारे साथ स्टूडियोज में तशरीफ फरमा है मुफ्ती सैयद शहबाज सैफी साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इनके साथ ही तशरीफ फरमा है डॉक्टर मोहम्मद वकास जाफर साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। नाज़रीन, अगर आपके साथ भी किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम, कोई मसला, कोई परेशानी है तो आप हमारे प्रोग्राम में लाइव कॉल कर सकते हैं, अपने किसी भी मसले का हल जान सकते हैं। कुरान और हदीस की रोशनी में रहते हुए, अल्लाह ताला के पाक नामों के ज़रिए से, कुरान पाक की सूरतों के ज़रिए से, कुरान पाक की आयात के ज़रिए से, जिससे आप लोगों के मसाइल हल होते हैं। प्रोग्राम में आप लोग हमें लाइव कॉल कर सकते हैं। कॉल करने से पहले जो थोड़ी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगी, प्लीज़ मेरी बात को फॉलो कीजिएगा कि जब भी कॉल करें पहले अपने टीवी का वॉल्यूम बंद कर लिया करें, ताकि आपकी आवाज़ आ सके। अगर आपके टीवी का वॉल्यूम ऊंचा होगा तो एक तो लाइन भी कट जाएगी, कॉल कट जाएगी, और साथ में बात भी नहीं हो पाएगी। तो जब भी कॉल करें टीवी का वॉल्यूम पहले बंद कर लिया करें, ताकि सही तरह से बात हो सके। इसके साथ साथ हमारे तमाम वो नाजरीन जो कॉल करके दोबारा से अपने मसले का हल जानना चाहते हैं, उनको बताती चलूँ कि यूट्यूब पर प्रोग्राम इस्तिखारा आप तारीख के साथ डेट वाइज सर्च करेंगे, आपको प्रोग्राम मिल जाएगा। आप वहां से देख सकते हैं कि आपके मसले का आपको क्या हल बताया गया, यानी आप पूरा प्रोग्राम बाआसानी अपनी मर्जी से जब चाहें देख सकते हैं। हमारे बहुत से प्रोग्राम देखने वाले बहुत से शहरी, बहुत से लोग जो अपने मसले मसाइल, अपनी परेशानियां, अपने प्रॉब्लम्स हमारे साथ शेयर करते हैं खतूत के ज़रिए से। बिल्कुल खतूत लिखें, बिल्कुल भेजिए, लेकिन जवाबी लिफाफा भी लाजमी भेजिए, ताकि आपको आपके मसले का हल जो है उस जवाबी लिफाफे में लिखकर भिजवाया जाए, बताया जाए। और यकीनन वो अहादीस के मुताबिक और कुरान पाक के मुताबिक आयात और सूरतों के ज़रिए बताया जाता है, फिर ही आपको जवाब दिया जाएगा। कॉलर आ चुके हैं, पहले उनसे बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। क्या मतलब? अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो। अस्सलाम वालेकुम मोहतरमा। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका मोहतरमा? क्या नाम है जी? ये है कि मेरे अपना नाम नहीं याद आपको? जी? नाम नहीं पता? नाम बताएं। लाइन ड्रॉप हो गई है। समझ ही नहीं आया मुझे कि शायद मेरे ख्याल कोई बच्ची थी शायद छोटी, जिसको समझ नहीं आई है कि क्या सवाल पूछा जा रहा है। बहरहाल नाज़रीन, जैसे कि मैं प्रोग्राम इस्तिखारा के हवाले से चंद गुजारिशात जो है वो आपसे कर रही थी। मैं ये रिक्वेस्ट है मेरी इसलिए प्रोग्राम के आगाज़ में, ताकि पूरा प्रोग्राम जो है वो फिर स्मूथ हम लेकर चलते हैं। कॉल्स आ रही होती हैं, वन बाय वन हम सुन रहे होते हैं। कॉल्स का समटाइम इतना फ्लो हो जाता है कि मेरी ये कोशिश होती है कि कॉलर से जल्दी बात करके नेक्स्ट कॉलर को भी मौका दिया जाए। हमारे साथ लाइन पर कॉलर आ चुके हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन है और कहाँ से हैं? शाहिद जिला बिहाड़ी से। शाहिद जी, शाहिद क्या कहना चाहते हैं? तो ये पूछना है मौलाना साहब से कि ये जो प्रॉब्लम है कोरोना की जी, इसके लिए कोई वजीफा है? बिल्कुल बताते हैं आपको, बिल्कुल बताते हैं। और कुछ जानना है आपको? बस लेकिन पाबंदी आप लोगों ने करनी है ना। वज़ाइफ तो बहुत सारे हैं, कुरान पाक की आयात हैं बहुत सारी, वबाओं से बचने के लिए आपको बताते हैं। शुक्रिया आपका जी, सवाल बहुत अच्छा है और जो तमाम लोगों के काम आएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। बहुत खूबसूरत सवाल किया मेरे भाई ने। प्यारे भाई, जब कोई वबा आए तो सबसे पहला जो अमल है जो हमने करना है वो है इस्तिग़फ़ार। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तौबा करें, इस्तिग़फ़ार करें कसरत के साथ। इन हालात में कम से कम 313 मरतबा इस्तिग़फ़ार हर बंदा, घर का हर फर्द करे। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। और उसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पे कसरत से दुरूद पाक पढ़ा जाए, ये भी वबाओं को टालता है। और बिलखुसूस दुरूद ताज ये घरों में पढ़ा जाए, और उसमें जब ये जुमला आता ना दाफ़िअल बलाई वल वबाई वल क़हती वल मरदी वल अलम, इसे 3 मरतबा रिपीट किया जाए दुरूद पाक में।
درود تاج پڑھا جائے، اور جب یہ جملہ ہے نا دافع البلاء والوباء، اسے 3 مرتبہ جو ہے نا وہ تکرار کے ساتھ ریپیٹ کر کے اسے پڑھا جائے، درود پاک درود تاج پڑھا جائے۔ اور تیسرے نمبر پر ایک دعا ہے جو میں عرض کرنے لگا ہوں، وہ پڑھیں، اللہم عافنی فی سمعی، اللہم عافنی فی بصری، اللہم عافنی فی بدنی، لا الہ الا انت۔ یہ کثرت کے ساتھ پڑھی جائے کورونا کے حالات میں، انشاءاللہ العزیز اللہ تعالیٰ فضل فرمائے گا۔ اور جب کسی مریض کو دیکھیں جس میں کورونا پازیٹیو ہو تو اسے دیکھ کر ایک مسنون دعا ہے جو رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان فیض ترجمان سے ادا ہوئی، اور میرے کریم آقا نے ارشاد فرمایا جو بندہ کسی مریض کو کسی تکلیف میں یا مرض میں مبتلا دیکھ کر یہ دعا پڑھ لیتا ہے، تا مرگ تا دم مرگ وہ اس بیماری میں مبتلا نہیں ہوگا، اس تکلیف میں مبتلا نہیں ہوگا جو یہ دعا پڑھ لے گا۔ وہ دعا کیا ہے؟ غور سے ہمارے ناظرین اگر سماعت فرما لیں تو بہت ذمہ داری کے ساتھ آپ اسے پڑھنا شروع کر دیں تو میرا خیال ہے کہ بہت ساری جو ہے نا ہماری عوام اس وبا سے بچ سکتی ہے۔ وہ یہ ہے کہ الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا، الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا۔ جب کسی مریض کو دیکھیں یا یہ خبر سنیں کہ کرونا زیادہ ہو گیا ہے یا فلاں کو ہو گیا ہے، یہ دعا پڑھ لیں، انشاءاللہ اللہ رب العزت محفوظ رکھے گا۔ بالکل ٹھیک ہے جی، کالر سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہاں جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام لبنہ ہے اور میرا بیٹا ہے عثمان۔ اچھا جی، تو اس کی وہ رشتہ ایک آیا ہوا ہے، لڑکی کا نام عائشہ ہے اور ماں کا نام زینب ہے۔ ٹھیک ہے، تو ہمیں یہ بتائیں کہ یہ بہتر رہے گا؟ اچھا جی، لڑکی کا نام کیا ہے؟ عائشہ۔ عائشہ، اور آپ کے بیٹے کا نام ہے عثمان۔ اچھا جی، ہاں جی ٹھیک ہے، چلیں جی آپ کو بتاتے ہیں جی لبنہ صاحبہ، آپ نے کال کی ہے، آپ جاننا چاہتے ہیں یہ مناسب رہے گا یا نہیں، یعنی کہ استخارہ چاہتے ہیں آپ کو بتاتے ہیں۔ بہت شکریہ جی، ڈاکٹر صاحب بتا دیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم بارہا مرتبہ اس پلیٹ فارم سے بتا چکے ہیں کہ استخارہ کا جو طریقہ اللہ اور اس کے رسول نے بتایا ہے وہ یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے رائے لیں۔ استخارہ کا معنی یہ ہے کہ آپ نے رائے لینی جی، اور جیسے اس قرآن پاک میں ہے وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمُورِ کہ آپ جو ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی اپنے صحابہ سے مشاورت کر لیا کریں، حالانکہ حضور خود عقل کل ہے لیکن ان کو بھی حکم ہوا کہ آپ مشاورت کر لیں، اس سے برکت ہو جاتی ہے۔ تو اسی طرح یہ کتنی بڑی بات ہے کہ ہم کسی سے رائے لیتے ہیں، تو اس سے بڑھ کر کون ہے آپ کے لیے جو آپ سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے، وہ اللہ وحدہ لا شریک ہے۔ تو استخارہ اصل میں اللہ سے رائے لینا ہے، اصل میں یہ معنی یہ ہے جی بالکل، تو یہ خود انسان کرے۔ ویسے ناموں سے تو لگتا ہے کہ الحمدللہ ٹھیک ہے مسئلہ، لیکن یہ ہے بی بی کہ آپ خود اس کو رات کو عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت نفل پڑھ کر سو جائیں، کسی سے کلام نہ کریں اور دائیں کروٹ لیٹ کر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھ کر سو جائیں۔ 3 دن یہ عمل کریں، نماز کو جاری رکھیں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کو کوئی نہ کوئی ہنٹ آ جائے گا، کوئی نہ کوئی خواب آ جائے گا۔ وہ خواب آپ ہمارے پتے پہ بھیجیں، ہم آپ کو اس کا بتا دیں گے کہ یہ درست ہے کہ نہیں ٹھیک ہے، اشارہ جو بھی آئے گا، اشارہ بالکل ٹھیک ہے جی، آپ کو بتا دیا گیا ہے، آپ اس پر عمل کریں اور دوبارہ سے شیئر کیجئے جو بھی آپ کو سمجھ میں آئے بات، پھر آپ کو اس حوالے سے گائیڈ لائن دوبارہ دے دیں گے۔ نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ ہیلو جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام گلے سحر ہے۔ گلے سحر، کہاں سے کال کری ہیں؟ میں ادھر ولیج ہے روات شملال سے بات کر رہی ہوں۔ کیا کہنا چاہتی ہیں گلے سحر؟ میں مفتی صاحب سے یہ بات کرنا چاہ رہی ہوں کہ میرا بیٹا ہے 1 سال کا نا، جی، تو وہ اتنا زیادہ روتا ہے، رات کو نا سوتا بھی نہیں ہے، اچھا۔ دن کو تھوڑی دیر سو جاتا ہے اور پوری رات میں کھیلتا رہتا ہے یا اس طرح روتا ہے، اس طرح ڈسٹرب کرتا ہے بہت زیادہ نا۔ تو اللہ تعالیٰ نے مجھے 6 سال کے بعد دیا ہے اور میں بہت پریشان ہوں کہ رات کو سوتا نہیں ہے۔ اچھا مجھے بتائیں نام کیا ہے بیٹے کا؟ محمد رافع۔ عمر کتنی ہے؟ 1 سال کا ہو گیا۔ ٹھیک ہے، بتاتے ہیں آپ کو جی گلے سحر، شکریہ آپ کا، آپ نے ہمیں کال کیا جی۔ کیا کہیں گے اس حوالے سے صافی صاحب؟ میری بہن، آپ سب سے پہلے تو یہ کریں کہ صبح اور شام
اپنے بیٹے کو معوذتین پڑھ کے پھونک ماریں. معوذتین کا میں بتا دوں, معوذتین قرآن پاک کی آخری 2 سورتوں کو کہا جاتا ہے, سورہ فلق اور سورہ ناس. قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس, یہ 2 سورتیں سورہ فلق اور ناس اول و آخر 3 بار درود پاک پڑھ کے آپ اپنے بچے کو پھونک دیا کریں. انشاءاللہ العزیز جو کیفیت آپ بتا رہی ہیں اس میں افاقہ بھی ہوگا, بلکہ بہت بہتری آ جائے گی اور ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ اللہ کے فضل اور کرم سے. بالکل ٹھیک ہے, جیسے کہ آپ کو بتایا گیا ہے جی, آپ اس پر عمل کیجئے گل سحر, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا بیٹا ضد بھی نہیں کرے گا اور ٹھیک ہو جائے گا. نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام ساجد بشیر چوہان بات کر رہا ہوں شور کوٹ سے. جی, کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بہت پریشانی ہے, 10 سال شادی ہو چکے ہیں, ایک بچی, اس کے بعد بچہ پیدا نہیں ہوا. کتنے سال ہوئے شادی کو؟ 11 سال. 11 سال, اچھا جی. 10 سال کی بچی, اس کے بعد بیٹا پیدا نہیں ہوا. الحمدللہ آپ کے گھر میں رحمت ہے. جی جی چلیں, اچھا اور کوئی سوال ہے آپ کا؟ شکریہ آپ کا جی. ساجد صاحب لائن ڈراپ ہو گئی. ڈاکٹر صاحب کیا کہیں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ دونوں میاں بیوی کو میں کہوں گا کہ آپ نماز کی پابندی کیا کریں, اور ایک وظیفہ ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اگر آپ کی میڈیکل رپورٹس ٹھیک ہیں اللہ تعالیٰ ضرور کرم فرمائے گا. وہ اللہ تعالیٰ کے 2 نام ہیں, یا واحدو یا احادو. اس کی کوئی قید نہیں کہ آپ نے کتنی مرتبہ پڑھنا ہے اور کب پڑھنا ہے, بس جب آپ کا وقت مل جائے, ٹائم مل جائے تو دونوں میاں بیوی یا احادو یا واحدو پڑھتے رہیں اور اس کا وظیفہ جاری رکھیں. اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا. اور رات کو سوتے وقت دونوں میاں بیوی 5 مرتبہ سورہ ناس پڑھ کر اپنے اوپر پھونک لینی ہے. یہ آپ نے عمل جاری رکھنا ہے, اللہ تعالیٰ ضرور کرم فرمائے گا. بالکل ٹھیک ہے, جیسے کہ آپ کو بتایا گیا ہے جی, یقیناً آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اللہ خیر کریں گے, دعا بھی کریں, ایک دفعہ ڈاکٹر کے پاس بھی دونوں میاں بیوی جائیں. نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام شاہدہ. شاہدہ, کہاں سے کال کر رہی ہیں جی؟ لاہور سے بات کر رہی ہوں. کیا کہنا چاہتی ہیں؟ میں نا استخارہ کروانا چاہتی ہوں اپنی بیٹی کا. کس بارے میں؟ نام ہے میری بیٹی کا. بیٹی کا نام کیا ہے؟ میرا نام شاہدہ, میری بیٹی کا نام سدرا. اچھا ٹھیک ہے, کس بارے میں استخارہ کروانا ہے؟ سال پہلے نا سدرا کی بات پکی ہوئی تھی تو ہم نے تاریخ ڈیٹ وغیرہ فکس کر دی تھی, مگر ایک دم انہوں نے ہمیں جواب دے دیا رشتے سے. اوکے. اور اب رشتہ آیا تو وہ کہتے ہیں ہم آئیں گے, مگر وہ بھی نہیں آئے. ٹھیک ہے. تو کوئی نہ کوئی رکاوٹ نظر آتی ہے. سدرا کی عمر کتنی ہے؟ خواب بھی نظر آتے ہیں ڈرونے سے, اور مجھے بھی رکاوٹیں نظر آتی ہیں, جیسے دروازے بند ہے, اندھیرا ساری طرف. ایسا فیل ہوتا ہے آپ کو؟ ہاں جی, میں حالانکہ 5 وقت کی نماز ہوں, تہجد گزار ہوں. اچھا میری بات تو سنیں, سدرا کی عمر کتنی ہے؟ مگر پھر بھی مسئلے مسائل ختم نہیں ہوتے. سدرا کی کتنی عمر ہے؟ سدرا کی تقریباً 26 سال عمر ہے. اچھا, ماں ہیں تو آپ پریشان ہو گئی ہیں کہ ابھی ماشاءاللہ سے کوئی اتنی اوور ایج نہیں ہوئی کہ رشتہ ہی نہ ملے. آپ کو اس حوالے سے بتاتے ہیں. بہت شکریہ شاہدہ, آپ نے ہمیں کال کی ہے, دعا بھی کریں گے ہم آپ کی بیٹی کے لیے. جی کیا کہیں گے صفی صاحب؟ بہن پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ تعالیٰ فضل فرمائے گا انشاءاللہ, مناسب رشتہ اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. آپ ماں بیٹی دونوں یہ عمل کریں جو میں عرض کر رہا ہوں. نماز تہجد آپ فرما رہی تھی کہ آپ پڑھتی ہیں, بہت خوشی کی بات ہے. تہجد کے بعد دونوں ماں بیٹی دعا کریں رشتے کے لیے, اور یا سمیع یا مجیب 200 مرتبہ یعنی 2 تسبیح اس کی, یا سمیع یا مجیبو کی پڑھیں. انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کی بیٹی کو اچھا رشتہ عطا فرمائے گا. دن میں کسی بھی وقت, یعنی 3 دن مسلسل تو تہجد کے بعد آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے, اس کے بعد آپ دن میں کسی بھی وقت 200 مرتبہ اپنی بیٹی سے کہیں کہ وہ پڑھتی رہے. انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اچھا اور مناسب رشتہ اور بہت جلد عطا فرمائے گا انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہے جی, جیسے آپ کو بتایا ہے سدرا کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ خیر کریں گے, آپ اس پر عمل کریں, سدرا کا رشتہ ہو جائے گا. نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. جی اپنا نام بتائیے. میرا نام سلیم ہے, میں سعودی عرب سے بات کر رہا ہوں. جی ماشاء اللہ. جی سلیم صاحب کیا کہنا چاہتے ہیں؟
मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ, मैं तो नमाज बाकायदा से पढ़ता हूँ, लेकिन मेरी परेशानी ये है कि मैं रात को ख्वाब में अपने आप को कभी कभार नंगा देखता हूँ और उस वजह से मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ। ठीक है, बताते हैं जी आपको इस ख्वाब का क्या मतलब है या किस तरफ आपको इशारा दिया जा रहा है, क्या समझाया जा रहा है। शुक्रिया आपका जी। क्या कहेंगे इस हवाले से डॉक्टर साहब? ये इस तरह का जो ख्वाब आता है ना, वो असल में या तो आपने किसी के साथ कोई ज़्यादती की है किसी हवाले से, अगर आपने किसी के कर्ज़ा देना है, किसी का आपने किसी भी किस्म का कोई आपने हक तलफ़ी की है किसी की, तो इस हवाले से आप देख लीजिए। और दूसरे नंबर पर ये जो दूसरा मामला इस हवाले से देखा जाता है वो ये है कि आप किसी भी तरह के कर्ज़ के अंदर मुब्तला होंगे या उसको उतार लीजिए तो अल्लाह ताला इंशाअल्लाह ताला करम फरमा देगा। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आपको बताया है जी। यकीनन बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो इंसान को नहीं समझ में आती, समझा दिया गया है। सदका दीजिए, दुआ कीजिए और अपने लिए हर वो काम और हर वो अच्छा काम जो है वो करना चाहिए जिसका सवाब हो, किसी की हक तलफी ना हो। ये तमाम वो चीज़ें जो नॉर्मली भी हमें ख्याल जिसका रखना चाहिए। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। चलो ठीक है भाई, मेरा नाम शो पे दे दो। क्या नाम है? हेलो जी, क्या नाम है आपका? मेरा नाम है फिर मुमताज़। जी, क्या कहना है आपको? जी क्या कुछ नहीं कहना है जी। मुझे बस यही ना कि हम जो आपका देख रहे हैं। आपको शो अच्छा लग रहा है? चलें जी, लाइन ड्रॉप हो गई है। आप शो देख रही हैं और आपको शो बड़ा अच्छा लग रहा है, बहुत शुक्रिया आपका। लेकिन इस शो में जो बातें बताई जाती हैं उस पर अमल करें, ये उससे भी अच्छी बात है। मसले मसाइल हल हों, राय रास्त पर हम आ जाएं, हदायत अल्लाह हमें दे, दुआ हमें करनी चाहिए, नमाजें हमें पढ़नी चाहिए, ये शो में बताया जाता है। तो इसको फॉलो करेंगी तो और अच्छी बात है, बनिस्बत ये कि शो को पसंद किया जाए। शुक्रिया जी। इसी तरह से हमारे बाकी तमाम नाजरीन जो हमें प्रोग्राम में कॉल करते हैं, बिल्कुल उनको कॉल करनी चाहिए, अच्छा भी लगता है, मसले मसाइल अपने डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी, कौन है और कहाँ से हैं? बाजी मैं जिला खुशा बस्ती शेर वाली से इम्तियाज नजमी बात कर रहा हूँ। मैंने कारी साहब से ये पूछना है कि ये जो आप वजीफे बताते हैं ये क्या वज़ू पढ़ने चाहिए और इनका कोई टाइम टेबल भी है, और अगर आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए मुकम्मल तौर तफसील के साथ बताएं, बड़ी मेहरबानी। चलें, बहुत शुक्रिया इम्तियाज साहब, आपने जो सवाल किया है यकीनन उसका जवाब तो हम सैफी साहब से ही लेंगे, मुफ्ती साहब से ही लेंगे। लेकिन हर वजीफा मुख्तलिफ मसले के हवाले से मुख्तलिफ औकात और मुख्तलिफ तादाद में बताया जाता है। हर वजीफा हर मसले के लिए नहीं होता। बाकी जवाब हम सैफी साहब से लेते हैं। माशाल्लाह, प्रोग्राम करते करते आपको तो इतना एक्सपीरियंस हो गया है, और मेरे भाई हम भी अक्सर बताते रहते हैं कि हर वजीफ़ा हर बंदे के लिए नहीं है। अमूमी तौर पे ना हम सुन लेते हैं ना, रिस्क में बरकत नहीं है तो वजीफ़ा बताया गया तो कर लें। बाज़ औक़ात नाम के एतबार से, उसके नामों के आदात के एतबार से, उसके जो है ना वो मुकम्मल जो है उसके इस्तिखारे के बाद उसे वज़ाइफ बताई जाती हैं, और ख़ास मामलात के लिए, ख़ास लोगों के लिए ख़ास वज़ाइफ ही होते हैं। और जो बात आपने पूछी है ये कॉमन सी है तकरीबन के बावजू यकीनन जब भी तिलावत कुरान आप करते हैं या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अस्माए गिरामी का जिक्र करते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक पढ़ते हैं, बावजू ही ये सारे अमल हमें करने चाहिए। और अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ कुछ वज़ाइफ में हम बताते हैं और कुछ में नहीं बताया जाता। वो उन वज़ाइफ पर डिपेंड करता है कि कुछ के बाद और कुछ से पहले तो दुरूद पाक पढ़ने का कहा जाता है, और जिनमें नहीं कहा जाता तो यकीनन उनमें पढ़ना ज़रूरी नहीं होता। तो ये हर वजीफ़े पे और हर बंदे के मसले पर डिपेंड करता है कि उसे क्या बताया जा रहा है, लेकिन बावजू करना चाहिए। और मुख्तलिफ वज़ाइफ होते हैं, उन्हें मुख्तलिफ औकात में बताया जाता है। एक ही वजीफ़ा होता है, बाज़ औकात वो एक अमल के लिए या एक काम के लिए एक वक्त में बताया जाता है, वही वजीफ़ा किसी दूसरे काम के लिए किसी और वक्त में बताया जाता है। तो ये हालात पे डिपेंड करता है, और जो अहबाब जिनका जो मसला होता है वो जब पूछते हैं तो उन्हें डिटेल में बता दिया जाता है। बिल्कुल ठीक है। यकीनन आपको जवाब जो है वो बड़ी डिटेल के साथ दिया गया है, समझ आ गई होगी इम्तियाज साहब आपको। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कौन है और कहाँ से हैं? आमिर फरीदी बात कर रहा हूँ पाक शरीफ से। जी, क्या कहना चाहते हैं? जी, मुझे हमारे साहब से मुफ्ती साहब से ये जरा पूछना था। मुझे अपने रोजगार के हवाले से जो अपना जॉब करता था बैंक में,
जी। तो अभी कुछ अपना काम शुरू किया है, अच्छा। जॉब छोड़ दी थी, तो जरा थोड़ा सा काइंडली इस्तिखारा करके बताएं मुझे कि मेरे लिए नौकरी बेहतर है या कारोबार बेहतर है। नौकरी बेहतर है या कारोबार बेहतर? नौकरी तो आप छोड़ जी। चुके हैं ना, अब कारोबार का आगाज कर लिया है। शुक्रिया आपका आमिर साहब, आपकी लाइन ड्रॉप हो गई। आपको आपके सवाल का जवाब बिल्कुल देते हैं और साथ में ये भी आपको बताते हैं कि आपके कारोबार में बेहतरी जो है वो कैसे आएगी। जी। सबसे पहली बात यह है कि आका अलैहिस्सलाम का इरशाद गिरामी है कि अल्लाह ताला ने 9 हिस्से 10 में से वो कारोबार में रखे हैं। तो नौकरी से कई दर्जे बेहतर है कारोबार, क्योंकि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद कारोबार किया और कारोबार को पसंद किया। और उसकी रीज़न ये है कि कारोबार के अंदर जो टोटली तौर पे तवक्कुल होता है वो अल्लाह के ऊपर होता है, क्योंकि वो हवाई रोज़ी होती है। पता है कारोबार का टोटल डिपेंडेंट जो है वो अल्लाह ताला के ऊपर होता है, इसलिए कारोबार बेहतर है। तो आपने कारोबार शुरू किया है, बस आप सूरह वाक़िया पढ़ा करें मगरिब या इशा की नमाज के बाद, और इंशाअल्लाह ताला दुआ किया करें, अल्लाह ताला ज़रूर आपके कारोबार में बरकत डालेगा। बिल्कुल ठीक है जी, जैसे आपको बताया है आप इस पर अमल करें। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है जी आपका? मैं हुमैरा बात कर रही हूँ। हुमैरा, जल्दी से अपना मसला बता दें क्योंकि आपके टीवी का वॉल्यूम भी ऊंचा है। मैंने ये पूछना था कि नमाज पाबंदी से नहीं हो पाती है, नमाज में दिल नहीं लगता है, मुफ्ती साहब से पूछ के कोई वजीफा बता दें कि मैं 5 वक्त की नमाज में मेरा दिल लगा रहे और मेरी नमाज कोई ना कज़ा हो। ओके ठीक है, बिल्कुल बताते हैं। शुक्रिया हुमैरा, आपने हमें कॉल किया। हुमैरा के सवाल का जवाब हम लेंगे इस ब्रेक के बाद। जी नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और ब्रेक से पहले लास्ट कॉलर हुमैरा ने हमें ज्वाइन किया था। उनका ये कहना है कि मैं नमाज पढ़ना चाहती हूँ लेकिन मेरा दिल नहीं करता, तो इसका हल बता दें। सैफी साहब से पूछते हैं। मैं ना सबसे पहली बात तो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान में दोनों ताकतें रखी हैं और उसे अच्छाई और बुराई के बारे में बता दिया। अच्छाई के रास्ते पे चलेंगे तो जन्नत है, बुराई के रास्ते पर जाएंगे तो जहन्नम है। तो शैतान अपने लिए कोशिश करता है कि अल्लाह के बंदों को वरगलाए और उन्हें नेकी के रास्ते से हटाए। और जब ये कैफियत हो कि नमाज पढ़ने को जी नहीं चाह रहा, उस सूरत में इस्तिग़फ़ार की कसरत करनी चाहिए और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम ये पढ़ना चाहिए। तो मेरी बहन, आप दिन में कसरत के साथ ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम पढ़ना शुरू कर दें। मिनिमम 500 मरतबा आप रोज़ाना पढ़ना शुरू कर दें। इसकी बरकत से इंशाअल्लाह आपका जी चाहेगा नमाज पढ़ने के लिए। और जब नमाज पढ़ लें तो नमाज पढ़ने के बाद आयतुल कुर्सी और चारों कुल पढ़ के अपने ऊपर दम कर लिया करें। उससे इंशाअल्लाह आपका नमाज पढ़ने को जी भी चाहेगा और इंशाअल्लाह आप नमाज की पाबंदी भी करेंगे। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आपको बताया गया है जी, आप इस पर अमल कीजिए हुमैरा। इंशाअल्लाह ताला आपका दिल भी लगेगा और नमाज की पाबंदी भी हो जाएगी क्योंकि नियत है आपकी। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम, नाम बताएं। सर इमरान बात कर रहा हूँ हैदराबाद जी। क्या कहना चाहते हैं इमरान साहब? मैं ये कहना चाहता हूँ, मेरा छोटे भाई है इरफान अली ना जी, तो काफी अर्से से उनकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब थी, क्योंकि नशे वगैरह भी बहुत करते थे और फिर दिमागी तवाज़ुन में ठीक नहीं था। अभी दवाइयाँ वगैरह भी उनकी काफी करवाई और इस्तिग़फ़ार वगैरह करवाने से अल्लाह की मेहरबानी से जाके ठीक ठाक हो जाना कमाना शुरू हो गए ना जी। तो अम्मी ने उनके भी शादी फिक्स की है, तो अम्मी ये चाह रही कि वो उनकी शादी अगर हम फिक्स करें वो ठीक ठाक रहेंगे। क्या बता सकते हैं कि कोई मुश्किलात नहीं आई शादी के बाद जिंदगी में? ठीक है, बिल्कुल ठीक है जी। इस हवाले से बिल्कुल हम डॉक्टर साहब से बात करते हैं आपके सवाल के मुताबिक। बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर साहब क्या कहेंगे? वो ये फरमा रहे हैं कि उनका दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं था, आप ठीक हो गए, तो ज़रूर इससे ज़ाहिर है जी शादी सरकार दो आलम की सुन्नत है, आप कीजिए और उससे ज़रूर उनको जो है दोबारा अफाका होगा। और ये जो प्रॉब्लम्स होती हैं इंसान के अंदर फितरती तौर पे जो नेचुरली प्रॉब्लम्स होती हैं वो बहुत सारी इन चीज़ों से, इन रिश्तों से जो है वो ख़त्म हो जाती हैं। तो इंशाअल्लाह, और ये मैं वजीफ़ा आपको बता देता हूँ, 7 बादाम लेके ना, या शहीदू अल्लाह ताला का नाम है, ये पढ़ कर ना उसके ऊपर दम करके उनको खिला दिया करें डेली। उससे उनको और भी ज़हनी तवाज़ुन अगर उनमें
कोई अगर कोई थोड़ी बहुत खराबी रह भी गई है तो इंशाअल्लाह ताला उससे अल्लाह ताला दूर फरमा देगा। बिल्कुल ठीक है जी, जैसे कि डॉक्टर साहब ने आपको बताया है, यकीनन आपको समझ में आ गया होगा, गाइडलाइन भी दे दी गई है। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? आबिद। आबिद, कहाँ से कॉल कर रहे हैं? मैं कामों से। कामों की से। क्या कहना चाहते हैं आबिद? मेरा भाई है छोटा, वो शादी के ना तो चिर बड़ी महसूस करता है। मैं उधर इस्तिखारा करवाना कि कोई वजह है, किसी ने किया किराया की हो जाए। शादी नहीं करता भाई है छोटा मेरा, शादी के ना तो जब शादी का नाम लिए चिरदा बड़ा है, लगता है। क्या नाम है भाई का? शाहिद अली, शाहिद महमूद। शाहिद की उम्र कितनी है? तकरीबन होगी 32-33 साल। अच्छा, चलें बताते हैं आपको जी। बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें कॉल की है आबिद साहब अपने भाई के लिए। इस मसले का हल हम जानते हैं सैफी साहब से। अरे भाई ये तो ज़ाहिर है अब उनका मिजाज है या उनकी तबीयत है, तो आप उनकी वालिदा से कहें, यानी अपनी वालिदा से कहें कि वो दिन में किसी भी वक्त 11 मरतबा या कहारो पढ़ के उसके सीने की तरफ फूंक मारा करें, और जब वो सोए हुए हों तो माथे पे हाथ रख के वालिदा या वालिद इनमें से कोई एक या खबीर हो 11 मरतबा पढ़ के फूंक मार दिया करें। इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ उनके मिजाज में बेहतरी आ जाएगी। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आपको बताया क्या है जी, आपके भाई शाहिद के लिए इंशाअल्लाह ताला एक तो मिजाज में भी बेहतरी आ जाएगी, और जैसे कि शादी का नाम सुनने के बाद प्रॉब्लम और वो घर में लड़ाई झगड़ा, ये मसला भी हल हो जाएगा। हमारे तमाम नाजरीन जो अपनी किसी न किसी ख्वाब की वजह से परेशान हैं, वो बिल्कुल हमारे साथ शेयर कर सकते हैं अपनी ख्वाब को। आपके ख्वाब की ताबीर बताई जाएगी, क्या सदका बनता है, क्या हदिया देना चाहिए, ये सारी गाइडलाइन जो है वो आपको बिल्कुल प्रोग्राम में दी जाती है। आप हमारे प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं। और इसके अलावा अक्सर औकात ऐसा होता है कि हम किसी एक मसले पर अटक जाते हैं, हमें किसी सवाल का जवाब नहीं आता कि इस सवाल का इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से क्या आंसर है, दीन क्या कहता है। तो ऐसे भी सवालों के लिए आप बिल्कुल हमारे प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं ताकि आपके मसाइल जो हैं वो हल हो सके, रहनुमाई हो सके। कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? मेरा नाम फरजाना इशफाक है। फरजाना इशफाक, अच्छा जी, क्या कहना चाहती हैं फरजाना? जी मैं ये पूछना चाहती हूँ, मेरे औलाद नहीं है, 10 साल हो गए शादी को। अच्छा। और 2 दफा मिसकैरेज हो गया, ये क्या वजह है? फरजाना आप डॉक्टर के पास गई हैं प्रॉपर तरीके से? आप दोनों मियाँ बीवी ने चेकअप कराए हैं? जी जी बिल्कुल क्लियर आए हैं, सब कुछ ठीक ठाक है। अच्छा ठीक है, तो इसलिए अब मैं परेशान हूँ कि क्या करूँ। ठीक है फरजाना, आपको बिल्कुल बताते हैं। लेकिन आपने जैसे कि कहा कि आप गई हैं डॉक्टर के पास, अच्छी बात है, फिर भी आप यही गाइडलाइन दूंगी कि अगर ट्रीटमेंट कोई चल रहा है या डॉक्टर ने कुछ बताया है, मेडिसिन का बताया है, तो उसको आपने पाबंदी के साथ यूज करना है, कंप्लीट करना है अपने कोर्स को। रूहानी इलाज सैफी साहब से जानते हैं। मेरी बहन आपके लिए गुजारिश ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के 2 अस्माए गिरामी हैं जो मैं आपको अर्ज़ कर रहा हूँ, आप वो पढ़ें। इंशाअल्लाह उसकी बरकत से अल्लाह तबारक व तआला आपको औलाद नरीना की नेमत से नवाजेगा। या बारिउ या मुसव्विरु, ये दोनों मियाँ बीवी आपने पढ़ने हैं अल्लाह ताला के अस्माए गिरामी, और 101 मरतबा रोज़ाना पढ़ने हैं। अव्वल व आखिर 11-11 बार दुरूद पाक पढ़ लें। या बारिउ या मुसव्विरु, इसका विर्द करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसकी बरकत से अल्लाह तबारक व तआला आपको औलाद नरीना की नेमत से ज़रूर नवाजेगा। बिल्कुल ठीक है, जैसे कि आपको बताया गया है जी, आप इस पर अमल कीजिए फरजाना, अल्लाह ताला खैर करेंगे। साथ में यही है कि डॉक्टर वाला ट्रीटमेंट जो है वो ज़रूरी है, रूहानी इलाज पर भी अमल करना बहुत ज़रूरी है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला खैर करेंगे। हमारे तमाम नाजरीन जो हमें इस टाइम देख रहे हैं, सुन रहे हैं, प्रोग्राम को पसंद करते हैं, अपने मसले हमारे साथ शेयर करते हैं, आप तमाम लोगों को ये बताती चलूँ कि ये प्रोग्राम किसी किस्म का कोई पेड कंटेंट नहीं है। और जो मुफ्ती हजरात, डॉक्टर साहब बैठे हुए हैं, सैफी साहब बैठे हुए हैं, उलमा कराम आते हैं, प्रोग्राम में बैठते हैं, तमाम लोग फी सबीलिल्लाह अपनी मसरूफ़ तरीन ज़िंदगी से टाइम निकाल कर आप लोगों के लिए आते हैं ताकि आप लोगों के मसाइल को हल किया जाए, आप लोगों के दुख शेयर किए जाएं, उनका हल बताया जाए आपको। तो इस 1 घंटे को, यानी एक प्रोग्राम को जो कि डेली आपके सामने सेम टाइम पेश किया जाता है, भरपूर तरीके से यूटिलाइज किया करें। संजीदा सवाल, मसाइल, प्रॉब्लम्स, क्वेश्चंस, आपके ख्वाब, इनके हवाले से आप बिल्कुल प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं। आपके लिए ही ये प्रोग्राम अरेंज किया गया है ताकि अल्लाह के बंदों की ज़्यादा से ज़्यादा मदद की जा सके। कॉलर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। क्या नाम है आपका? अतीक अकबर। कहाँ से कॉल कर रहे हैं? मैं इस्लामाबाद से बोल रहा हूँ। क्या कहना चाहते हैं?
جی میں کافی دیر سے مطلب رزق میرا مطلب ایسے ہی ہے کہ میں بڑی محنت کرتا ہوں لیکن کوئی اس کا جواب سے نہیں یعنی مطلب کوئی حاصل نہیں ہوتا. اچھا. تو بڑی مشکلات سے کافی دیر سے گزر رہا ہوں محنت کرنے کے باوجود یعنی کہ ہر وقت مطلب ایسے جیسے پابندی ہے کوئی سمجھ نہیں آتی. محنت کے باوجود جو ہے مسئلے حل نہیں ہوتے. کیا کام کرتے ہیں آپ؟ میں اس وقت پراپرٹی کا کام کرتا ہوں, پراپرٹی ڈیلر کا. چلیں بتاتے ہیں آپ کو. بہت شکریہ عتیق اصغر صاحب. جی ڈاکٹر صاحب کیا کہیں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے میرے بھائی کہ اللہ تعالیٰ سے امید رکھنی چاہیے, اور جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ رشتہ جڑا ہوا ہے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ اللہ سے دعا مانگتے ہیں, وہ اگر قبول نہ ہو تو وہ ایک اکاؤنٹ میں جمع ہو جاتی ہے, اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اس کا اجر آپ کو قیامت والے دن ملے گا تو آپ یہ چاہیں گے کہ کاش میری یہاں پہ کوئی دعا بھی قبول نہ ہوتی, ساری قیامت کے لیے رکھ دی جاتی. تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ محنت کرتے ہیں اور آپ کو اس کا اسی طرح کا اجر نہیں ملتا, بلکہ شاید ہو سکتا ہے اور یقیناً اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے اس کا بہترین نعم البدل جو ہے وہ رکھا ہو. آپ امید رکھا کریں. اور دوسرے نمبر پہ سورہ واقعہ پڑھا کریں. بس مغرب کی نماز کے بعد وقت مل جائے, عشاء کی نماز کے بعد مل جائے, سورہ واقعہ کو جاری رکھیں, اور ہو سکے تو جمعے والے دن سورہ کہف بھی پڑھ لیا کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا جو یہ رزق کا معاملہ ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ دور ہو جائے گا. بالکل ٹھیک ہے, جیسے کہ آپ کو بتایا گیا ہے جی, آپ اس پر عمل کریں, اللہ تعالیٰ خیر کریں گے, آپ کے کاروبار میں برکت بھی ہوگی اور مسائل بھی حل ہو جائیں گے. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ جی شبر الحسن نام ہے میرا. دوبارہ سے بتا دیں. شبر الحسن. شبر الحسن, کیا کہنا چاہتے ہیں جی؟ جی میری بہن تقریباً 7 سال ان کو ہو گیا ہے شادی کو, اور میری شادی کو بھی 2 سے 2.5 سال ہو گئے جی. اولاد نہیں ہے تو آپ کوئی اس کے بارے میں. اچھا شبر الحسن صاحب, آپ کی شادی کو 2-2.5 سال ہو گئے اور آپ کی بہن کی شادی کو 7 سال میں. 7 سال. ان کا نام بھی بتا دیں. قندیل زارا ان کا نام ہے. اچھا ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے جی, آپ کو اس حوالے سے بتاتے ہیں. شکریہ, بہت شکریہ شبر الحسن صاحب. جہاں تک آپ نے بات اپنی کی ہے تو 2-2.5 سال آپ کی شادی کو بھی ہو گئے. آپ سے یہی کہوں گی کہ میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے تمام جو چیزیں ہیں چیک اپ کے حوالے سے, ٹیسٹ کے حوالے سے, وہ کرنی چاہیے, مسٹ ہیں, بہت ضروری ہیں. یہی چیز آپ کی بہن کے گھر کے لیے بھی ہے. لیکن روحانی علاج کیا ہے یہ آپ کو بتاتے ہیں. سب سے پہلے تو بھائی کا نام بہت خوبصورت اور مجھے اچھا لگا ہے, شبر الحسن. شبر بھی حضرت امام حسن کا لقب ہے اور ان کا نام رکھا گیا تھا شبر, اور حسن بھی آپ کا ہی نام ہے, شبر الحسن. تو اگر شبر الحسین ہوتا تو یہ بہت پیارا تھا. اس کا مطلب یہ تھا کہ حسین کا حسن, یعنی حسین کا بھائی. تو بہرحال بہت خوبصورت نام ہے پیارے بھائی. جس طرح آپ کا نام پیارا ہے, ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ان پاک ہستیوں کے صدقے اللہ آپ کو اولاد نرینہ کی نعمت سے نوازے. آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنی سسٹر سے بھی کہیں اور آپ بھی یہ عمل کریں, دونوں کے لیے ہے کہ 7 روزے رکھنے ہیں دونوں میاں بیوی نے, اور 7 روزے جب افطار کرنے ہیں, افطار کے وقت 7 مرتبہ یا خالقو یا بارئو یا مصورو, اللہ تعالیٰ کے 3 نام 7 مرتبہ پڑھ کے ایک کھجور پہ پھونک مارنے. اس طرح 7 کھجوریں دم کر لینی ہیں اور افطار کے وقت وہ کھانی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہی اسماء گرامی اللہ تعالیٰ کے یا خالقو یا بارئو یا مصورو یہ پڑھتے رہنا ہے. انشاءاللہ ان کی برکت سے اللہ رب العزت آپ کو اولاد نرینہ کی نعمت سے ضرور نوازے گا انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہے, جیسے کہ آپ کو بتایا گیا ہے جی, آپ اس پر عمل کریں, اللہ تعالیٰ خیر کریں گے. اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ نیتیں دیکھتے ہیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائیں گے. نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. کیا نام ہے آپ کا؟ لال خان جی. کیا نام ہے؟ لال خان. بلال خان. جی بلال صاحب کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں ہمارے گھر میں برکت نہیں ہے, ہم جتنا مزدوری کرتے کماتے ہیں نا برکت گھر میں نہیں ہے. کیا وجہ ہے؟ آپ ایسا وظیفہ ایسا کچھ بتائیں ہم کو, اللہ تعالیٰ روزی میں برکت پائیں. ٹھیک ہے بتاتے ہیں آپ کو, یہ چاہتے ہیں. بالکل بتاتے ہیں. شکریہ جی بلال صاحب, آپ نے ہمیں کال کی ہے. ڈاکٹر صاحب بتا دیجیے. سب سے پہلی بات یہ ہے میرے بھائی, آپ نا ایک تو سورہ واقعہ پڑھا کریں مغرب کی نماز کے بعد, اور دوسرے نمبر پر جو بھی آپ کی کمائی ہے اس کے اندر سے یہ نیت کر لیں کہ آپ نے کچھ نہ کچھ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں صدقہ کرنا ہے, خیرات کرنی ہے, عطیات دینے, اور وہ ڈیلی بیسس پہ کر لیں. وہ چاہے چند روپے ہی کیوں نہ ہو,
لیکن اس کو روٹین بنا لیں کہ آپ نے وہ صدقہ کرنا ہے. اس صدقہ کرنے سے انشاءاللہ تعالیٰ، اس روٹین سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں، آپ کے مال میں برکت پیدا ہو جائے گی. بالکل ٹھیک ہے جی، جیسے کہ آپ کو بتایا گیا ہے بلال صاحب، آپ اس پر عمل کیجئے، اللہ تعالیٰ خیر کریں گے، آپ کے گھر میں برکت بھی ہوگی. جیسے کہ ہمارے تمام کے تمام مفتی حضرات آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ یہ گائیڈ لائن دے رہے ہوتے ہیں کہ نماز قائم کریں، نماز پابندی کے ساتھ پڑھیں، وہ بھی برکت کا سبب ہے. نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام مدیحہ ہے. کیا نام ہے؟ مدیحہ. مدیحہ جی. مدیحہ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ کہنا تھا کہ میرا بھائی ہے، اس کو کہیں پر جاب نہیں مل رہی اور نہ ہی مجھے جاب مل رہی ہے. رشتے کا بھی بہت زیادہ پرابلم ہو رہا ہے. اچھا، آپ کو بھی نہیں جاب مل رہی، اور دوسری کس کی بات کی؟ اپنے بھائی کی؟ جی بھائی کی بات کی ہے. اچھا، جاب لیس ہیں آپ دونوں اور رشتہ بھی نہیں ہو رہا. چلیں جی بتاتے ہیں آپ کو. بہت شکریہ آپ کا مدیحہ جی. صفی صاحب. میری بہن پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، انشاءاللہ اللہ فضل فرمائے گا. اللہ رب العزت کے اسماء گرامی میں عرض کر رہا ہوں، وہ پڑھیں، ان کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اچھی جاب بھی عطا فرمائے گا اور رزق حلال وسیع عطا فرمائے گا. یا وہاب یا رزاق، یہ دو اللہ تعالیٰ کے اسماء گرامی ہیں، تو ان کی کثرت سے ان کا ورد کرتے رہیں آپ دونوں بہن بھائی. انشاءاللہ آپ کو اچھا روزگار بھی مل جائے گا اور رزق بھی اللہ تعالیٰ وسیع عطا فرمائے گا. بالکل جی، جیسے کہ آپ کو سیفی صاحب نے بتایا ہے، آپ اس پر عمل کریں، انشاءاللہ آپ دونوں بہن بھائیوں کی جاب بھی ہو جائے گی. نیکسٹ کالر. السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. محمد ندیم خان مظفر آباد سے بات کر رہا ہوں. کیا کہنا چاہتے ہیں جی؟ میں آزاد کشمیر گورنمنٹ آزاد کشمیر لاگنگ اینڈ سامل کارپوریشن میں ملازم تھا جی. تو اس گورنمنٹ نے یہ کیا کہ ہمارے کوئی 1200 بندے کو فارغ کر دیا گولڈن ہینڈ شیک کے نام سے. ٹھیک ہے. کچھ 7 میں تو انہوں نے میں پیمنٹ کی ہے جی، لیکن ابھی ہماری یہ اتنی ہو گئی ہے کہ ہم کچھ مزید کام ایسا کرنے کے قابل نہیں رہے. ٹھیک ہے. وہ نیشنل سیونگ ایک پروگرام ہے، اس میں ہماری اکثریت میں لوگوں نے پیسے رکھے. میں نے یہ تو ٹیکنیکل چیزیں پالیسیز ہیں نا جو آپ بتا رہے ہیں، آپ کیا چاہتے ہیں وہ بتا دیں. کال ذرا شارٹ. جی میں یہی پوچھ رہا ہوں، یہ پاکستان نیشنل سیونگ پروگرام کے پاس اگر پیسے رکھے جائیں جی تو وہ سود میں آتے ہیں یا کیا؟ اس کے بارے میں پلیز بتاتے ہیں. شکریہ جی. جی ڈاکٹر صاحب، وہ سود میں آتے ہیں. بالکل آپ کے سوال کا جواب. جی ڈاکٹر صاحب. بس یہی کہ یہ سود میں آتا ہے اور اس کا نام اگر آپ پروفٹ دے دیں گے تو اس سے وہ پروفٹ نہیں ہو جائے گا، وہ انٹرسٹ ہی کھلائے گا، تو یہ سود کے اندر ہی آتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے جی. ناظرین، پروگرام استخارہ کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. ڈاکٹر صاحب آپ کا شکریہ، سیفی صاحب آپ کا بھی شکریہ. دعا کروا دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید المرسلین. اللہم نور قلوبنا بالقرآن وزین اخلاقنا بالقرآن وادخلنا الجنۃ بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن. یا الہ العالمین، اپنے حبیب پاک صاحب الاولاد کالی کملی والے آمینہ کے لال نور یتیم علیہ التحیۃ والتسلیم کے صدقے آج ہمارے یہاں بیٹھنا، دکھی انسانیت کی رہنمائی کرنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. یا رب العالمین، ہمارے جن بھائی بہنوں نے اپنے مسائل بیان کیے، میرے مولا وہ جس نوعیت کے بھی تھے، اپنے حبیب پاک کے صدقے ان کے تمام مسائل کو حل فرما. یا رب العالمین، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں رزق حلال نصیب فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں نیک نرینہ صالح اولاد عطا فرما، جو والدین اپنی اولاد کے رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں میرے اللہ نیک اسباب پیدا فرما، جو بچے بچیوں کی وجہ سے پریشان ہیں میرے مولا والدین کو اولاد کے دکھ سے محفوظ اور معمول فرما. یا رب العالمین، اپنے حبیب پاک کے صدقے سے جتنے بھی کالرز اپنے مسائل بیان کر رہے تھے، یا رب العالمین ان تمام کے مسائل اور پریشانیاں اپنے حبیب پاک کے صدقے سے یا رب العالمین مشکلات کو آسان فرما. یا رب العالمین، کوہ نور چینل کی انتظامیہ، ہمارے استخارہ پروگرام کی تمام ٹیم پر اپنا خصوصی کرب اور فضل فرما. وصلی اللہ تعالی علی حبیب خیر خلق محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین.